जिस देश में सिर्फ रेगिस्तान और रेत के पहाड़ हों और जिसके पास खुद का पीने का पानी तक भी ना हो, वो दुनिया में इतनी तरक्की करेगा, ये किसी ने भी नहीं सोचा था। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में मौजूद ऐसे शहर की जहां आज से 30 साल पहले सिर्फ रेत ही रेत थी, जिसको आज पूरी दुनिया दुबई के नाम से जानती है। फैक्ट्स इनसाइड की वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। जिस रेगिस्तान में लोग आना भी पसंद नहीं करते थे, वहां अब पूरी दुनिया का आना जाना लगा रहता है। इस तब्दीली के पीछे ऐसे दिमाग हैं जिन्होंने रेगिस्तान को भी ऐसा मॉडर्न सिटी बना दिया है जहां अब हर किस्म का ऐशो आराम मिल सकता है। इसकी दुबई से लेकर बोजल अरब तक और डांसिंग फाउंडेशन से लेकर अंडर वाटर एक्वेरियम तक दुबई में ऐसे बेशुमार प्रोजेक्ट्स मौजूद हैं जो शायद आपने पहले कभी ना देखे हों। लेकिन दुबई के चंद ऐसे फ्यूचर प्रोजेक्ट भी मौजूद हैं जो लॉन्च तो चंद सालों बाद होंगे, लेकिन इन प्रोजेक्ट की वजह से दुबई की शोहरत और कामयाबी नेक्स्ट लेवल तक पहुंच जाएगी। आइए जानते हैं कि दुबई के इन फ्यूचर प्रोजेक्ट्स के बारे में जिनके लॉन्च से दुबई की चमक दमक मजीद बढ़ जाती है। नंबर 1, दुबई क्रीक टावर। दुबई की कामयाबी शुरू हुई थी 2010 में, जब दुबई ने दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा को लॉन्च किया था। 2716 फीट ऊंची बादलों को फाड़ कर निकलने वाली इस बिल्डिंग में हैरत अंगेज तौर पर 163 स्टोरीज बनाई गई थी। लेकिन बुर्ज खलीफा ने सिर्फ अपनी हाइट की वजह से दुनिया भर के लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट नहीं किया, बल्कि बुर्ज खलीफा के पास चंद और वर्ल्ड रिकॉर्ड भी मौजूद हैं, जिसमें दुनिया का सबसे ऊंचा ऑब्जर्वेशन डेक, दुनिया का सबसे ऊंचा रेस्टोरेंट और दुनिया में सबसे तेज चलने वाली लिफ्ट भी शामिल हैं। लेकिन ये बात हम सबको मालूम है कि दुबई का ये फेम हमेशा के लिए नहीं है। जी हाँ, जो पहले वर्ल्ड रिकॉर्ड में मौजूद थे, दुबई ने उनको तोड़कर अपने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए हैं। लेकिन जाहिर है कि इनको भी एक ना एक दिन कोई ना कोई जरूर तोड़ेगा। बुर्ज खलीफा का रिकॉर्ड तोड़ने के लिए सऊदी अरब के शहर जद्दा में जद्दा टावर की कंस्ट्रक्शन भी चल रही है, जो अभी तक की इंफॉर्मेशन के हिसाब से 3299 फीट ऊंची बिल्डिंग होगी। यानी कि बुर्ज खलीफा से भी 564 फीट ऊंची जद्दा टावर न सिर्फ बुर्ज खलीफा की ऊंचाई का रिकॉर्ड तोड़ेगा, बल्कि बुर्ज खलीफा के बनाए गए दूसरे भी कई रिकॉर्ड तोड़ने का मंसूबा सऊदी बिल्डर्स बना चुके हैं, जैसे कि दुनिया का सबसे ऊंचा ऑब्जर्वेशन डेक और हेलीपैड भी जद्दा में मौजूद होगा। और साथ साथ बुर्ज खलीफा में टोटल 57 एलिवेटर्स हैं। ये रिकॉर्ड तोड़ने के लिए जद्दा टावर जिसमें 59 एलिवेटर्स बनाने का प्लान किया गया है। अगर ये मंसूबा कामयाब हो गया तो दुबई के फेम को जद्दा टावर की वजह से खासा नुकसान पहुंचेगा, और जाहिर है जब फेम को नुकसान पहुंचेगा तो दुबई के बिजनेस और टूरिज्म पर भी इफेक्ट होगा। इस चीज से बचने के लिए जद्दा टावर के टक्कर में दुबई मैदान में उतर चुका है। जी हाँ, जद्दा में जद्दा टावर की कंस्ट्रक्शन चल रही है। वहीं दुबई में भी एक और बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन जोरों शोर से चल रही है, जिसको दुबई क्रीक टावर का नाम दिया गया है। दुबई क्रीक टावर के बिल्डर्स हमार प्रॉपर्टीज ने अभी तक इसकी प्रोडक्ट्स डिस्क्लोज नहीं की, लेकिन उनका प्लान है कि उनको दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग दुबई में ही रखनी है। अगर जद्दा टावर की हाइट 3299 फीट रखी गई तो दुबई क्रीक टावर की हाइट को बढ़ाकर इतना कर दिया जाएगा कि वो जद्दा टावर से ऊंची हो जाए। दुबई क्रीक टावर की कंस्ट्रक्शन पर होने वाले खर्चे का एस्टीमेट $1 बिलियन बताया जा रहा है, जो 75 अरब रुपए बनते हैं। फिलवक्त जद्दा और इसके बिल्डर्स ने जद्दा टावर की कंस्ट्रक्शन रोकी हुई है, क्योंकि जिन सऊदी प्रिंसेस ने जद्दा टावर में इन्वेस्टमेंट कर रखी थी, उनको सऊदी गवर्नमेंट ने करप्शन केसेस के अंदर अरेस्ट किया हुआ है। अब क्योंकि जद्दा टावर का काम रुका हुआ है, तो अमार प्रॉपर्टी ने दुबई क्रीक टावर का काम रोका हुआ है। लेकिन ये बात तो कंफर्म है कि आने वाले 1-2 सालों में बुर्ज खलीफा नहीं बल्कि दुबई क्रीक टावर दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग होगी। नंबर 2, डायनामिक टावर। आखिरकार लोग ऊंची बिल्डिंग से एक ना एक दिन जरूर बोर हो जाएंगे। इसके लिए दुबई ने एक ऐसा मेगा प्रोजेक्ट स्टार्ट कर दिया है जो आने वाले सालों में दुबई के बिजनेस को मजीद बूम कर देंगे। और इन प्रोजेक्ट में से एक प्रोजेक्ट है डायनामिक्स टावर। शक है कि ये टावर बुर्ज खलीफा की हाइट से काफी कम होगा, लेकिन इसमें एक ऐसी चीज भी है जो दुनिया में किसी भी टावर में मौजूद नहीं। इस टावर में टोटल 80 फ्लोर्स रखे गए हैं, लेकिन ये 80 फ्लोर्स कोई आम फ्लोर्स नहीं, बल्कि ये हर वक्त गोल घूमते रहेंगे, जो दूर से देखने पर लोगों को वाकई एक अनदेखा मंजर पेश करेंगे। डायनामिक्स टावर में रहने वाले लोग अपने फ्लोर की रोटेशन स्पीड भी कंट्रोल कर सकेंगे। सनसेट देखने का मूड हो या फिर सी व्यू देखने का, फ्लोर को रोटेट करके अपनी मर्जी के नज़ारे देखे जा सकेंगे। जो टेक्नोलॉजी इस टावर में इस्तेमाल होगी वो वाकई बहुत ही अनोखी है।
حیرت کی بات یہ ہے کہ اس ٹاور کے ہر فلور کی کنسٹرکشن سائٹ پر نہیں بلکہ فیکٹری میں الگ سے کی جائے گی اور بعد میں یہ فلور ٹرانسپورٹ کر کے سائٹ پر پہنچائے جائیں گے اور ایک کے اوپر دوسرا فلور رکھ کر بلڈنگ کو کمپلیٹ کیا جائے گا۔ بلڈرز کا ماننا ہے کہ اس طرح کرنے سے بلڈنگ پر لگنے والا خرچہ 30% کم ہوگا، لیکن پھر بھی اس پروجیکٹ میں $1.2 بلین سے بھی زیادہ خرچہ ہوگا۔ نمبر 3، میوزیم آف دا فیوچر۔ دبئی میں بنایا جانے والا یہ میوزیم نیکسٹ ٹیکنالوجی کی ایک شاندار مثال ہوگا۔ اس میوزیم میں پرانے زمانے کی چیزیں نہیں بلکہ آنے والے وقت کی ٹیکنالوجی دیکھنے کو ملے گی، جن کو دیکھ کر انسانی دماغ دنگ رہ جائے گا۔ میوزیم کے اندر انسانی دماغ کے کارنامے اور ٹیکنالوجی سے بھرپور چیزیں بنائی جائیں گی۔ میوزیم کے اندر موجود روبوٹس آنے والے لوگوں کا بھرپور استقبال کریں گے۔ اس کے علاوہ روبوٹس اپنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے ایسے کارنامے کر کے دکھائیں گے جو شاید کبھی انسان بھی نہیں کر سکتا۔ ساتھ ساتھ روبوٹ کارز، موٹر سائیکل اور روبوٹ ڈرونز کی نیکسٹ جنریشن اس میوزیم میں شو کیس کی جائے گی۔ یہ میوزیم دبئی میں شیخ زاید روڈ پر بنایا جا رہا ہے، جس پر لگنے والا خرچہ ابھی تک 10,000 کروڑ بتایا جا رہا ہے۔ نمبر 4، ہائپر لوپ۔ ہائپر لوپ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جو نہایت کم وقت میں انسان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچا سکتی ہے، اور وہ بھی بہت کم خرچ میں۔ ہائپر لوپ ایک بہت ہی بڑا ٹیوب ٹنل ہے جس میں چھوٹے چھوٹے کیپسول میں انسان بیٹھ کر ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹریول کر سکتے ہیں۔ یہ پوری ٹیکنالوجی الیکٹرک بیسڈ ہے، یعنی اس میں کسی قسم کا بھی فیول استعمال نہیں ہوتا۔ ہائپر لوپ میں چلنے والی کیپسول 1123 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ سے ٹریول کر سکے گی۔ یہ سپیڈ ہوائی جہاز کی سپیڈ سے بھی بہت زیادہ ہے، جبکہ ان کے چلنے سے اندر بیٹھے لوگوں کو کسی قسم کا کوئی شور سنائی نہیں دے گا۔ ان کے کیپسولز میں ونڈوز تو نہیں ہیں، لیکن اس کیپسول میں پیسنجر کے لیے ہر قسم کی انٹرٹینمنٹ موجود ہوگی۔ فی الحال ہائپر لوپ ٹیکنالوجی دبئی سے ابوظہبی کے لیے لانچ کیا جائے گا، جو اس 1 گھنٹے کے سفر کو حیرت انگیز طور پر صرف 12 منٹ میں طے کرے گا۔ دبئی میں اس ہائپر لوپ سٹیشن برج خلیفہ کے قریب اور جبکہ ابوظہبی میں اس کا سٹیشن اتحاد ٹاور کے قریب بنایا جائے گا۔ نومبر 2020 میں ہائپر لوپ کا سکسیسفل رن ٹیسٹ بھی کیا جا چکا ہے۔ حیرت انگیز طور پر ہائپر لوپ کو بنانے میں ہر کلومیٹر پر 225 کروڑ کا خرچہ آئے گا، یعنی صرف دبئی سے ابوظہبی کے لیے لوپ پر 312 ارب کا خرچہ آنے والا ہے۔ بات ابھی ختم نہیں ہوئی، یہ تو ہو گیا ہائپر لوپ جو دبئی سے ابوظہبی کو زمین سے ہی کنیکٹ کرے گا، لیکن دبئی سے انڈیا تک ہائپر لوپ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جی ہاں، یونائٹڈ عرب ایمریٹس اور انڈیا کے درمیان میٹنگ میں یہ پروجیکٹ ڈسکس ہوا تھا، جس کو دبئی کے فیوچر پروجیکٹس کی لسٹ میں شامل کر لیا گیا ہے۔ دبئی اور انڈیا کے شہر ممبئی کے درمیان سمندر کے ذریعے یہ ٹنل بنایا جائے گا، جس میں ہائی سپیڈ ٹرین چلے گی اور صرف 2 ہی گھنٹے میں یہ سفر طے کر لیا جائے گا۔ یہ انڈر واٹر ٹنل سمندر کے باٹم پر نہیں بلکہ سمندر کی سطح پر ہی تیرتا رہے گا، اور اندر ٹرین میں موجود لوگ سفر کے ساتھ ساتھ سمندری دنیا بھی دیکھ سکیں گے۔ 2000 کلومیٹر کی اس دوری کو طے کرنے کے لیے ٹرین 1100 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلے گی۔ اس انڈر واٹر ٹرین ٹنل کے ذریعے دونوں ملکوں کے انسان تو سفر کریں گے ہی، اور ساتھ ساتھ آئل بھی نہایت کم قیمت پر ٹرانسپورٹ کیا جا سکے گا۔ نمبر 5، الادین سٹی۔ دبئی کریک پر 4000 ایکڑ پر بننے والی یہ ہے الادین سٹی۔ یہ پروجیکٹ الادین اور سندباد کی سٹوری سے امپریس ہو کر بنایا جا رہا ہے، جس میں تمام بلڈنگ کی شکل الادین کے چراغ جیسی ہیں۔ ہر بلڈنگ ایئر کنڈیشن ٹنل کے ذریعے ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوں گی۔ الادین سٹی میں ہوٹل، آفیسز، فلیٹس، شاپس تو ہوں گے ہی، اور ساتھ ساتھ 900 گاڑیوں کی پارکنگ سپیس بھی ہوگی۔ یہ پروجیکٹ دبئی کی گورنمنٹ کی طرف سے بنایا جا رہا ہے، جس پر تقریباً 1125 ارب کا خرچہ ہوگا۔ نمبر 6، دبئی کا نام سنتے ہی ہمارے دماغ میں سب سے پہلے آتے ہیں مین میڈ آئی لینڈز۔ اس کی ایک جیتی جاگتی مثال دبئی میں پام جمیرہ کے نام سے موجود ہے۔ پام جمیرہ کھجور کے درخت جیسا آئی لینڈ سمندر میں بنایا گیا تھا، جہاں پر رہائش 2007 میں ہی سٹارٹ ہو چکی تھی۔ یہ پام جمیرہ سمندر میں پتھر اور ریت ڈال کر انتہائی مہارت سے بنایا گیا ہے، لیکن اتنے بڑے آئی لینڈ پر پتھر اور ریت ڈالنے کی ٹرانسپورٹنگ کوسٹ اتنی کم نہیں تھی۔ پام جمیرہ کو بنانے میں تقریباً 900 ارب کا خرچہ آیا تھا، اور اس خرچے میں 112 ارب کا اٹلانٹک ہوٹل شامل نہیں ہے، جس میں واٹر پارکس اور انڈر واٹر ایکویریم بھی موجود ہے۔ پام جمیرہ اتنا بڑا ہے کہ اس کو سپیس میں بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ پام جمیرہ کی کامیابی کے بعد دبئی کی گورنمنٹ ایک اور مین میڈ آئی لینڈ بنا رہی ہے، جس کو جمیرہ بے آئی لینڈ کا نام دیا گیا ہے۔ آئی لینڈ کی شکل ایک سی ہارس سے ملتی جلتی ہے۔ جمیرہ بے آئی لینڈ کا کافی تر حصہ کمپلیٹ کر لیا گیا ہے، جس میں یاٹ کلب، اپارٹمنٹس اور ایک لگژری 5 اسٹار ہوٹل بھی موجود ہے۔ نمبر 7، دبئی فیرس وہیل۔
दुनिया का सबसे ऊंचा फेरिस व्हील जो अभी अमेरिका के शहर लॉस वेगस में मौजूद है, उसका रिकॉर्ड भी बहुत जल्द ही दुबई तोड़ने वाला है। जी हाँ, दुबई मरीना पर दुनिया का सबसे बड़ा और ऊंचा फेरिस व्हील बनाया जा रहा है, जिसकी हाइट 210 मीटर बताई जा रही है। व्हील में टोटल 45 कैप्सूल हैं, जिस पर एक ही वक्त में 1400 लोग दुबई मरीना के नज़ारे देख सकते हैं। फेरिस व्हील पूरी तरह से तैयार है, सिर्फ इसका लॉन्च कोविड-19 की वजह से डिले हो गया। इस फेरिस व्हील को बनाने में 2000 करोड़ से भी ज्यादा का खर्चा आया था, जो 2021 में किसी भी वक्त लॉन्च हो सकता है। उम्मीद है आप फैक्ट्स इनसाइड की ये वीडियो भी बहुत ज्यादा पसंद करेंगे, और आप इस तरह की मजीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल फैक्ट्स इनसाइड को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आपको मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। खुदा हाफिज।